साकिब साहब, ये जो अपोजिशन मुलाकातें कर रहे हैं, अपोजिशन बेंचेस में, अपोजिशन जमातों में चल क्या रहा है, और मौलाना साहब के हवाले से आपके पास क्या खबर है कि वो किस साइड पे हैं? दरमियान में हैं, हुकूमत की तरफ जा सकते हैं, या अपोजिशन भी करेंगे तो ये अपोजिशन जमातों के साथ मिल के करेंगे या अकेले करेंगे? हमजा, असल मामला जो है वो इस दफ़ा जो है वो थोड़ा मुख्तलिफ है। उसकी वजह ये है कि इस हुकूमत को जो मखसूस नशिस्तें भी मिल गई, फिर सेनेटर भी मिल गए, उस मखसूस नशिस्तों के बाद कुछ सेनेटर भी बन गए, उन्होंने दोनों ऐवानों में अपनी अक्सरियत जो है वो पूरी कर ली। अब की बार हुकूमत का जो रवैया है, जो मुलाकातें हैं, जो बयानात हैं मौलाना फजल रहमान के हवाले से या ओवरऑल अपोजिशन के हवाले से कि हम उनसे भी इत्तेफाक राय करना चाहते हैं, कंसेंसस डेवलप करना चाहते हैं, ऐसी बात हमें अभी तक उस तरह नज़र नहीं आ रही। इवन जो मौलाना साहब से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब मुलाकात की थी, उस वक्त 27वीं तरमीम वाला मामला सामने नहीं आया था। रात मौलाना ने वैसे इंकशाफ किया कि इस हवाले से थोड़ी बात हुई थी, और ये भी बाज़ राय कहते हैं कि वो कोई जो बिलावल परेशान थे या इस तरह की बात भी। लेकिन जो वाडा साहब मिलने गए हैं, और अब खबर ये है कि मौलाना कल कराची जा रहे हैं और वहाँ पे बिलावल से और जरदारी साहब से मिलेंगे। तो 26वीं और 27वीं तरमीम में एक फ़र्क तो हमें ये नज़र आ गया कि तब मौलाना के घर जो है वो सारे डेरे थे, और अब मौलाना अगर जा रहे हैं तो ये तब्दीली तो है। इसका मतलब ये है कि हुकूमत को उस तरह ज़रूरत नहीं है मौलाना के वोट की जिस तरह पहले थी। अब जो उनका रवैया सख्त हुआ है, रवैया सख्त इसी वजह से हुआ है कि आप पूरा स्ट्रक्चर अगर तब्दील कर देंगे, जुडिशरी का, इंतज़ामिया का, और जिस तरह की तरामीम लाई जा रही हैं उसके हवाले से उनके बहुत ज़्यादा खदशात का इजहार उन्होंने रात गए जो मीडिया से बात की, मीडिया पर्सन से, तो उसमें खदशात बहुत ज़्यादा थे। और खदशात की वजह भी यही थी कि कोई मुशावरत के लिए टाइम नहीं दे रहे। आप देखें ना, सीक्वेंस देखें ना कि इस वक्त जो है वो मतलब रात को जो पीपल्स पार्टी की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी की जो मीटिंग है वो जारी है, और उसमें फैसला है या जो भी मामलात होने हैं। लेकिन जो फारूक एच नाइक साहब हैं, उनकी सरबराही में कमेटी की खबर आ चुकी है कि वो कमेटी बनाई जा रही है, दोनों ऐवानों के जो स्टैंडिंग कमेटीज की। फिर ये खबर आ चुकी है कि कल सुबह 9 बजे फेडरल कैबिनेट का इजलास होगा और उसमें वो पेश की जाएगी। फिर ये भी खबर आ चुकी है कि सेनेट का भी कल इजलास होगा और उसमें भी ये बिल पेश किया जाएगा फेडरल कैबिनेट की मंजूरी के बाद। फिर ये चला जाएगा कमेटी को, और कमेटी 1 या 2 दिनों में उसको तय कर देगी। तो ये सारा मुझे तो ऐसे लग रहा है कि पीपल्स पार्टी सारे मामलात में ऑन बोर्ड है, और उन्होंने जो भी चीजें निकालनी है और जो रखनी है वो पहले से तयशुदा है। पीपल्स पार्टी भी अपनी जो है वो फेस सेविंग भी चाहेगी कि जमहूरियत के लिए उनकी बड़ी कुर्बानियां हैं, और दूसरी जानिब जो है वो तरमीम भी उसके हुकूमत के साथ मिलकर जो है पूरी करवा देगी, तो दोनों घर जो है वो राजी हो जाएंगे। तो मौलाना फजल रहमान को इतनी लिफ्ट नहीं करवाई जा रही, ये भी एक वजह है। उनका गुस्सा जो है वो कोई ऑन बोर्ड ही नहीं रख रहे। हालांकि आईनी तरमीम में कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश होनी चाहिए। कंसेंसस डेवलप होना चाहिए अपोजिशन जमातों के साथ भी, जो नाराज़ हैं उनके साथ भी। लेकिन राना साहब, यहाँ पर एक और भी तो इम्पॉर्टेंट चीज़ होगी ना कि सब ने अपने नंबर पूरे करने हैं। सिर्फ आपने गोल्डन नंबर हासिल नहीं करना। जो जो जमातें हिमायत करेंगी उन तमाम जमातों ने अपने, जी मेरे 5 मेंबर हैं तो 5 के 5 वोट पड़ने चाहिए, मेरे 80 मेंबर हैं तो 80 के 80 वोट पड़ने भी चाहिए। सबके नंबर पूरे हैं। देखें, अल्लाह करे कि जिन लोगों की जनरल काउंसिल हो रही है या एग्जीक्यूटिव काउंसिल के इजलास हो रहे हैं उनकी कोई रिकॉर्डिंग भी हो, अच्छा, तो बहुत सी चीज़ें आपको निकल आएंगी। मुझे एक बड़े सीनियर शख्स ने, उसने कहा यार हम मीटिंग में जा रहा हूँ मैं, तो मैंने कहा दुआ करना। मैंने कहा प्रोग्राम क्या है? उन्होंने कहा जी अगर तो हमसे पूछें जी तो हम जो हम लोग हैं नज़रियाती लोग, ये लफ्ज़ तो इस्तेमाल किया, हम जो नज़रियाती लोग हैं हम किसी सूरत में इसकी हिमायत नहीं करेंगे। लेकिन अगर फैसला किसी और जगह से हो जाना है, यानी क़यादत ने खुद ही फैसला कर देना है, तो फिर हम क्या कर सकते हैं? तो मैंने कहा जी कुछ तो बंदा इस पे खड़ा होता है ना, कुछ तो स्टैंड लेता है, कुछ तो कहता स्टैंड पूरा लिया जाएगा। लेकिन पहले भी हमने बल्कि उसने इंकिशाफ किया, उसने कहा एक मीटिंग में हमने पहले भी पूरा स्टैंड लिया था, लेकिन एंड पे जो फैसला था ना, वो बीच में से कोई 2-4 सीनियर बोलते हैं कि फैसला जो है ये बड़े करेंगे। तो जब बड़े फैसला करते हैं वो कहते हैं नहीं जी हमने मुल्क की बका और मुल्क के इस वक्त जमहूरी निज़ाम की खातिर जो है ना
نظر ضرورت جسے بھی کہتے ہو وسیع تر قومی مفاد کے آتر جناب ہم یہ کر رہے ہیں. اچھا اس میں یہ درست ہے یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن اصل چیزیں دیکھنے والی ہیں کیا سب کے کھلاڑی پورے ہوں گے، سب کی ٹیم پوری. اچھا پھر ٹیم کے علاوہ جو چیز ہے اس کے بعد کیا ہوگا؟ ہو گئی ترمیم. اس ملک میں کتنی ترامیم ہے جو نہیں ہوئی؟ اگر آپ ترامیم کی گنتی نکالیں تو 28 ترامیم نہیں، بہت سی ترامیم ہوئی ہیں. پھر اگلی حکومت آئے گی کوئی، وہ اس کو ختم کر دے گی کہ نئی ترمیم لا کے کر سکتے ہیں. اس کے بعد کوئی اور آئے گی وہ اس کو ختم کر دے گی. یہ تو گیم چلتی رہے گی، آج کل پرسوں 10 سال 20 سال یہ چلتی رہے گی. لیکن مولانا کی آج ضرورت نہیں ہے، لیکن مولانا کل اگر اس کے خلاف نکلتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ایک جماعت، 2 جماعتیں، 3 جماعتیں، 4 جماعتیں تو تیار بیٹھی ہیں، اور اگر 5ویں بھی اپنے طور پہ نکلتی ہے تو پھر آپ کہاں کھڑے ہیں؟ کیا پاکستان اس چیز کا متحمل ہے کہ مزید سیاسی جو عدم استحکام ہے وہ پیدا ہو؟ کیونکہ معاشی عدم استحکام اس کے بعد ذہن میں رکھیے گا، کل بھی میں نے کہا تھا جب آپ کچھ اداروں کی فروخت کرتے ہیں یہ آپ کا رائٹ ہے، آپ نے پاکستان کے لیے کرنا ہے، لیکن وہاں پر جو مزدور ہوں گے جو یہاں وہاں سے جو نکلیں گے وہ بھی ایک تحریک ہوگی. اسی طرح مختلف چیزوں پہ اگر آپ دیکھیں تو اگلے آنے والے دن کو اتنے آپ کو آسان نہیں آتے نظر آتے. کل تحریک تحفظ آئین پاکستان کا کل جلسہ ہے بلوچستان میں، اور آج وہاں پہ 144 لگ گئی ہے، تو کل اگر وہاں پہ گرفتاریاں ہوتی ہیں کوئی چیز ہوتی ہے تو معاملہ تو چل رہا ہے نا. جی بالکل. ثاقب صاحب ایک چیز میں ایڈ کر دوں، جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جس طرح ترامیم کر رہی ہیں، جس طرح سٹرکچر تبدیل کر رہی ہیں، ان سے ایسے لگتا ہے کہ انہوں نے وہ کشتیاں جلا دی ہیں کہ کبھی وہ اپوزیشن میں بھی جائیں گے. بظاہر ایسے لگ رہا ہے ان کے ذہن میں یہی چل رہا ہے. اور دوسری بات ایسی لگتا ہے جی، تو ایک بڑا انٹرسٹنگ آج چیز ہوئی ہے جو میرے خیال میں اتنی ہائی لائٹ نہیں ہوئی، ہم اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ یہ سینٹ کے ووٹ کے حوالے سے بات چل رہی تھی کہ 2-3 ووٹس کا مسئلہ ہے، اے این پی پتہ نہیں ادھر جائے گی یا ادھر جائے گی یا کیا کرے گی. اگرچہ اے این پی حکومت کے ساتھ ہی تھی لیکن پھر بھی تھوڑا سا ڈاؤٹ بنایا جا رہا تھا. آج حکومت نے ایک پتہ پھینکا ہے، وہ مولانا خان زیب ہیں جو یہ 10 جولائی 2025 کو جو ہے وہ ان کا مرڈر ہوا تھا، ان کو قتل کر دیا گیا تھا. تو اے این پی کا بڑا مطالبہ تھا کہ اس پہ کمیشن بنایا جائے. آج 6 نومبر کو پرائم منسٹر صاحب نے جو ایمل ولی خان صاحب ہیں ان کو بلا کر اور یہ آرڈر بھی کیا اور اس کا ریٹرن آرڈر بھی آ گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے جج کی سربراہی میں ایک سنگل جو رکنی کمیشن ہے وہ بنائے گا، وہ اس جو ہوا تھا واقعہ اس کی انویسٹیگیشن کرے گا، انکوائری کرے گا. تو اے این پی نے آج بڑا ویلکم کیا ہے اس حکومت کے اس ڈیسیژن کو. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو وہ تھوڑا سا ڈاؤٹ تھا نا کہ سینٹ میں 1-2 ووٹ اوپر نیچے اے این پی پتہ نہیں کیا سوچے گی، تو اب آج اے این پی کو اگر تحفہ دیا جائے، اے این پی نہ بھی مانتی تو جب جنہوں نے ووٹ پورے کرنے ہیں وہ کل ہو جاتے ہیں. بات اب تو ترمیم کی رہی نہیں، اب ترمیم کے بعد کیا ہوگا؟ اصل تو چیز وہ چلنی ہے نا. یہ ترمیم آ جائے گی، اب اس پہ دیکھیں، اس پہ نہ بھی اکثریت ہوتی، اکثریت جب نہیں تھی کیا ووٹ پورے نہیں ہوئے؟ جب نہیں محسوس نشستیں ملی تھی کیا ووٹ پورے نہیں ہوئے؟ اب تو بات یہ آنی ہے کہ اس ترمیم کے بعد کیا ہونا ہے. کیا کسی سے کیا ہوا وعدہ پورا ہوتا ہے؟ کیا آنے والا سیاسی جو ایک نظر آ رہا ہے کہ سیاسی معاملات بگڑنے ہیں، کیا اسے کنٹرول کر لیا جائے گا؟ اگر کنٹرول کر لیا جائے گا تو پھر تو بہترین ہے. اور کیا یہ پورے جو آئے گی ترمیم جو ہوگی، کیا یہ لیڈروں کے لیے تو قابل قبول ہوگی کچھ لیڈروں کے لیے، اور کچھ لیڈروں کے لیے اگر یہ قابل قبول نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ پھر ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آج جو فواد جو سب بڑے ایکٹیو ہو کے نکلے، آج پہلی ملاقات انہوں نے حکومتی ایک جماعت سے کر لی ہے، تو اس کے پیچھے بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا کچھ ایسا تو نہیں ہو رہا کہ اس ترمیم کے بعد کسی کے ساتھ کوئی رعایت کا سلسلہ شروع ہونے والا. بیرسٹر گوہر بھی آج ایکٹیو ہوئے ہیں. آج بیرسٹر گوہر بھی ایکٹیو ہوئے ہیں، وہ گئے ہیں ملنے شاہ محمود قریشی صاحب کو، نہیں ملاقات ہوئی ان کی، نہیں ہونے دی. تو وہ جو کل بات ہو رہی تھی کہ سہولت کاری سے ہوتی ہے، آج ان کو سہولت کاری نہیں ان کی. اچھا ویسے ان کا تو اتنا سخت موقف بھی نہیں ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے، عام تاثر یہ ہے کہ صاحب جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح مفاہمت ہو جائے، تو پھر ان کی کیوں نہیں ہو سکی اگر ان کی بھی لائن مفاہمت والی ہے؟